बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। सर आया ना अफगानिस्तान से जवाब, क्योंकि पीछे चीन जो है, जो ट्रंप साहब ने 2 दिन से जिद पकड़ी हुई थी ना, और बकायदा धमकी भी दे दी थी, फिर मुझे नहीं पता मैं क्या करूंगा, कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, जमीन पे फौज उतारूंगा नहीं उतारूंगा, बकायदा सीधी सीधी उन्होंने धमकी दी थी कि मुझे बग्राम एयरबेस चाहिए। जो तगड़ा जवाब आया सर, मेरा ख्याल है कि वंस फॉर ऑल कम से कम डोनाल्ड ट्रंप साहब के कान से वो बात निकली। लेकिन किस तरह अफगानिस्तान ने एकदम इस तरीके से जिद किया, जारी बात है पीछे चीन है, उसकी तफसीर में मैं आगे चल के बताता हूँ। जवाब क्या है वो भी मैंने आपको बताना है सर। इसके अलावा सर, तोशा खाना कल समात के लिए मुकर्रर कर दिया गया। तमाम फरीकैन को वकला को इस बात की इतला दे दी गई। 3 समातें हैं टोटल, और उसके बाद इसका फैसला है। लेकिन असल क्या है, आज दोपहर को पता चला जी, इमरान खान साहब के जो मिलिट्री सेक्रेटरी है जी, तो ब्रिगेडियर साहब रिटायर, उन्होंने भी आज उनका बयान भी सामने आ गया, मीडिया को रिलीज किया गया, लेकिन खास तरीके से रिलीज किया गया। हालांकि उसके लुबे लुबा में कुछ भी नहीं वगैरह, मेरे सामने ऐसी कोई चीज भी नहीं है, लेकिन फिर भी वो भी आपके साथ शेयर करना है। दीगर कुछ चीजें हैं। 3 ममालिक सर, तगड़े 3 ममालिक ने चंद लम्हों कबल तस्लीम कर लिया फलस्तीन को। ये कितना सिग्निफिकेंट है। जब उम्मा आपस में एक दूसरे में जुड़ने के भी खिलाफ हुई भी है, यानी बात करने के भी खिलाफ है, वहां कहते हैं गैर मुस्लिम बरतरी ले गए। अब उसको भी मैं आपके साथ करता हूँ, लेकिन सबसे पहले आज का मैच, थोड़ी देर में मैच है। तो सर प्लीज, जिस तरह पिछले मैच में भी कहा था, दिमाग नहीं कहता कि पाकिस्तान जीतेगा, दिल कहता पाकिस्तान जीतेगा। लेकिन हमारी सोच इस वक्त ये है कि भजन आज इंडियन टीम सलाम करेगी नहीं करेगी, वो बाढ़ में जाए यार, हमें सलाम की क्या जरूरत है। जंग की तरह जीतो, जिस तरह वो जंग की तरह खेलें तो जंग की तरह जीतो, 1-6 के लेवल को करो बस। हाँ जी, मोहसिन नकवी साहब ने कोई मोरल हाई नहीं करना, वो सिर्फ पैसे ही बता सकते हैं और कुछ भी नहीं बता सकते, वो कुछ भी ऐसी चीज नहीं कर सकते। साइकार्टिस्ट ने आपको खिदमात दे दी हैं जी, मोटिवेशनल स्पीकर ने आपको खिदमात दे दी हैं। अब लड़ना फाइट करना आपने है, बस दैट्स इट। हाँ, ये सबसे बड़ी बात है कि मैच रेफरी भी वही है जो पहले था। भारतीय मीडिया ने यह दावा भी से कर दिया है कि इंडियन टीम एशिया कप में पाकिस्तान और भारत के मैच के दौरान हाथ ना मिलाने की पॉलिसी पर कायम रहेगी। तो बस इतना क्लियर है, तो इतना दिल पे नहीं लेना। फिर बोलो दिमाग नहीं कह रहा कि पाकिस्तान मैच जीतेगा, लेकिन दिल, ओ भाई इस तरीके से जीतो यार, इस तरीके से ये लोग खेलें, कम से कम ना भी जीतें, पता तो चले कोई टीम है। आपने शारजा के वाले भी हमारी हार्ट बीट तेज की हुई है, आपने अफगानिस्तान से खेलते भी हमारी हार्ट बीट तेज की हुई है। नहीं, ये कोई तरीका कार नहीं। पता चले कि कोई फाइटर लड़े, पता चले। बाकी अल्लाह की मदद फिर डेफिनेटली है। तो इसको ये ना लें कि वो हाथ मिलाएंगे नहीं मिलाएंगे। मैं मैच रेफरी की बात पर सिर्फ तो अगर आज हाथ ना मिला तो मैच रेफरी का क्या एक्ट होगा। उसने तो माफी मांगी थी, हमें तो यही बताया गया ना, वो रिटर्न शिटन तो मेरे सामने आपके नहीं आया, लेकिन ये कहा गया। तो मैंने कहा ये मैं आपको सबसे पहले बता दूं। अब आऊं जरा तोशा खाना 2 के बारे में, फिर इंटरनेशनल खबरें आपके साथ शेयर करते हैं जी। समात के लिए जी अडयाला जेल में मुंतकिल किया गया। बताया जा रहा है कि 2 से 3 समातें हैं जिसमें एक केस मुकम्मल होता हुआ नजर आ रहा है। उसके बाद जस्टिस सरफराज डोगर साहब इमरान खान साहब का 190 मिलियन पाउंड केस में सजा मुअत्तली के हवाले से दरखास्त की समात करेंगे। यही कहा गया था मिनहाज साहब को, जस्टिस मिनहाज साहब को वकील सलमान सफदर साहब ने ये कहा था कि मंडे को लगा दें। ये तो मैं, क्योंकि मंडे तक इसलिए क्योंकि तोशा खाना 2 पे फैसला नहीं तो हो जाएगा। तो बहरहाल ये एक अहम पेश रफ्त है। कल इमरान खान साहब खुद भी होंगे, अब पता चलेगा सऊदी अरब पाकिस्तान जो मुआहदा हुआ उसमें इमरान खान साहब का क्या मौक़िफ़ है, वो क्या चीज़ें, ये भी तमाम चीज़ें हैं। कल मुलाकात भी होगी उनकी बहनों के साथ। ये तमाम बात जो मैंने कहा मैं आपको बता दूं। उधर वो जो 60 वकलों के ऊपर एफआईआर दर्ज की थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के सदर वाजिद गिलानी साहब की शक्ल में, जी हाँ 60 वकला, तो 60 पाकिस्तान की खवातीन वकला ने बाकायदा तौर पर खत लिखा है। वाजिद गिलानी की बुदियत में एडवोकेट जैनब जंजुआ, एडवोकेट ईमान मजारी और दीगर के खिलाफ दहशतगर्दी के मुकदमात की मजम्मत की है। उन्होंने कहा ये शर्मनाक है, वाजिद गिलानी को इस तरह नहीं करना चाहिए, खसूसन खवातीन को टारगेट करके उनके खिलाफ दहशतगर्दी के मुकदमा दर्ज नहीं करने चाहिए, उनको वापस मुतालबा करना चाहिए। मेरा ख्याल है वाजिद गिलानी की इज्जत अफजाई का ना अब फैसला हुआ चाहता है, जिस तरीके से बात आगे की तरफ चल रही है। उधर वो मिशन नूर कह लें, हुक्म अज़ां कह लें, या जो भी था, बहरहाल उसने सिस्टम को एक बार बताया तो है। कोई ना कोई खौफ तो हर एक के अंदर का, एक ज़मीर कुछ ना कुछ तो जिंदा है ना, पता तो है मुझे, मेरे अमाल का तो पता है कि मैं क्या हूँ, जितनी मर्जी फड़े चढ़े मारता रहूँ। तो अजानों के बाद आपने बात है, अल्लाह से बात की, अल्लाह से रब्ता किया, अल्लाह से इंसाफ मांगा, अल्लाह से अपने गुनाह की माफ़ी मांगी है, अल्लाह से आपने कहा कि अब आप ही करें। ये दुनियावी ताकतें हमारा फैसला करती भी नजर नहीं आती, तो रूह तो कांपती है ना सर, जब आप अल्लाह से बात करें, कुछ भी कर लें। तो जिनके लिए अजाने बुलंद किए उनको भी तो थोड़ा इर्ताश होगा ना, मगर फिर वही बात, इस मुहिम को जो एक सिंपल सी रूहानी थी, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक थी, जो तमाम मुसलमानों की प्रैक्टिस थी, उसको कादियानी अहमदी जिस तरीके से उन्होंने अटैच किया, और हद तो ये हो गई कि सर रात को छापे भी मारे गए। अब वीडियोस भी सामने आ रही हैं, जिन्होंने अजाने दी हैं कुछ घरों के अंदर छापे भी मारे गए हैं। हैरानगी की बात है। ये आई है जी सदर जिले पीटीआई चौधरी गुजरात के, जी गुजरात में अजान देना जुर्म बना जी। चौधरी रिजवान मछियाना को
ایس ایس او سول لائن فرقان چیمہ اے ایس آئی عدیل ناصر نے تھانہ سول لائنز کے براہ گرفتار کر کے نامعلوم مقام پر منتقل کیا کیونکہ وہ اذان دے رہے تھے. تو اس طرح کی رپورٹ جب سامنے آئے گی تو پھر ضد تو بنانے کے لیے پھر ایسا ہی ہے سر. پھر یہ تو کوئی بھی میں نے بولا تحریک کو جتنا روکیں گے وہ ضد بن جائے گی. وہ ضد بنے گی آگے سر وہ باقاعدہ طور پر پتہ چل رہا ہے. باقی چیزیں تو ستمبر کے جلسے میں جو پشاور میں اور 27 ستمبر کے وہی مجھے اور آپ کو کلیئر کرنے کے لیے کافی ہے. عوام پاکستان کے صدر جو ہیں آصف علی زرداری صاحب 10-11 روز کے دورے کے بعد پاکستان وطن واپس پہنچ چکے جی. اور کہا یہ جا رہا ہے جو ان کی مداح خواہ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ صدر زرداری کا 10 روزہ دورہ چین مکمل کیا، وطن واپس پہنچے. صدر زرداری چینی ہم منصب سے نہیں ملے، یعنی صدر سے صدر کی ملاقات نہیں ہوئی. وہی تو وزیر اعظم سے بھی ملاقات نہیں ہے، لیکن 5 مختلف شہروں صنعت کاروں سے ملے، ایئر لائنس کے مالک سے ملے، یونیورسٹیوں میں گئے، مساجد میں گئے، فری ٹریڈ زون کے دورے پہ گئے. صدر کا ان سے کیا تعلق جی؟ میرے پاس ابھی بھی یہ ہے کہ شاید وہ علاج کے لیے گئے تھے. اچھی بات ہے ان کا علاج ہونا چاہیے، لیکن یہ بات ہوئی کہ چینی عوام اور بالخصوص کمیونسٹ پارٹی سے انہوں نے بھی خطاب کیا اور سب کو اپنا دل دادا بنا کے لوٹے. لیکن سوال ابھی بھی سوشل میڈیا پر یہ چل رہا ہے کہ چینی عوام اور بالخصوص کمیونسٹ پارٹی سے خطاب کر لیا، انہیں اپنا دل دادا بنا کر بھی لوٹے. 10 روز میں چینی صدر سے ملاقات نہیں کی. یہ تو حقیقت ہے نا، یہ جان کے لیے کتنا عجیب سا لگتا ہے. سائڈ لائن میں آج شہباز شریف صاحب کی یونائٹڈ نیشن میں ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات ہو سکتی ہے. یہ لفظ کتنا وہ ہے. خیر انشاءاللہ تعالی وقت بھی آئے گا، وہ وقت بھی آئے گا کہ گیٹ پہ لینے کے لیے وہ خود پہنچے ہوں گے. کوئی بھی امریکی صدر ہوگا انشاءاللہ تعالی. یہ ماضی میں ہم نے دیکھا تو. اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی دھمکیاں جو ہے نا سر، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اگر افغانستان بگرام ایئر بیس امریکہ کو واپس نہ دیا تو نتائج بہت برے ہوں گے، یہ انہوں نے کہا تھا. بیڈ تھنگس آر گوئنگ ٹو ہیپن، یہ بولا تھا. اس کا جواب آیا سر. اس کا جواب کسی اور نے نہیں، افغان وزیر خارجہ امیر خان متقی نے دیا ہے. انہوں نے کہا اگر امریکہ طالبان کو تسلیم بھی کر لے اور افغانستان کی مکمل تعمیر نو کا وعدہ بھی کر لے تو بھی ہم اپنی سرزمین کا 1 انچ بھی غیر ملکی فوجی موجودگی کے لیے ہرگز نہیں دیں گے. یہ بڑا تراخ کر کے تھپڑ مارا. انہوں نے کہا نا ہاں پھر دیکھنا. انہوں نے کہا تم پورے افغانستان کو تسلیم بھی کرو، طالبان حکومت کو تسلیم کرو، اس کی تعمیر نو کا وعدہ کرو، ایک فوجی نہیں ادھر آنے دینا. یہ بڑا کلیئر ہے. دوسرا جواب دیا طالبان وزیر دفاع محمد یعقوب مجاہد نے. انہوں نے کہا ٹرمپ کو یہ پیغام دیتے ہوئے کہا، ہم نے کہا جب آپ نے اڈے مانگے تو ہم نے کہا تھا، جب آپ نے اڈے مانگے تو ہم نے آپ کو یہ جواب دیا رہو تو ہم 20 سال تک لڑیں گے. اس وقت جب جا رہے تھے کہ میں کم از کم بگرام میں کہا اگر تم رہو گے تو 20 سال لڑیں گے. اگر دوبارہ ایسا کوئی ارادہ تو جناب ہم 20 سال تک لڑیں گے آپ کے ساتھ اگر دوبارہ ایسی کوئی حرکت کی. نہیں مگر عزت انہوں نے اسی میں سمجھی کہ وہ چلے گئے. تو یہ ہلہ شیری جو باقاعدہ طور پہ ہے نا، آپ کو ان کی اپنی طبیعت کا بھی تو پتہ ہے افغان طالبان کی، یہ چین کی طرف سے بھی بگرام کا چین کے ساتھ کولیبریشن ہوئی ہے. چین نے فوجی ادھر نہیں رکھنے، جو کچھ بھی کرنا ہے. جو امریکہ کہتا ہے ادھر سے 100 یا نہیں 1 گھنٹے کی دوری پر چین کا جو ایٹمی کوئی لیب ہے یا جو بھی تنصیب ہے جنہوں نے بولا، جو بھی آن گراؤنڈ ریئلٹی اس کی کوئی بھی نہیں ہے، لیکن انہوں نے یہ بات بولی تھی. تو افغانستان کو چین نے کل کنڈیمڈ کر دیا تھا، آج افغانستان سے پراپر طور پر اس کا جواب آیا ہے. چلے ٹرمپ صاحب یہ کوشش کر کے دیکھ لیں. میں کہتا ہوں ایک جہاز نہیں بھیج سکتے ادھر، کیسی بات کر رہے ہیں جی ہاں، ابھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو بہرحال یہاں یہ چیز ہے. اب آؤں ان ممالک تو جنہوں نے مسلم امہ کی غیرت کو للکارا ہے جی. برطانیہ نے باضابطہ طور پر ریاست فلسطین کو تسلیم کر لیا ہے. جی ہاں، جس وقت میں آپ سے بات کروں میں چند منٹ قبل کی بات کر رہا ہوں. جی ہاں، اس کے علاوہ جی آسٹریلیا نے فلسطین کی آزاد ریاست کو اناؤنس کر دیا، اٹ ریکگنائز دا اسٹیٹ آف فلسطین. تیسرا جی کینیڈا نے ریکگنائز کر لیا جی فلسطین کی اسٹیٹ کو. چوتھا آسٹریلیا نے. یہ بہت بڑے بڑے ممالک ہیں، یہ کہیں نہ کہیں امریکہ اتحاد، نیٹو اتحاد، ہر جگہ کے اتحاد اس کے اندر شامل ہے. برطانیہ، کینیڈا، آسٹریلیا، فرانس، ان تمام ممالک نے تسلیم کر لیا جی. اور یہ غیر معمولی چیز ہے. اب دیکھیں اس کے ساتھ کیا چیزیں آتی ہیں، لیکن یہ خبر بہت بڑی لگتی ہے. اب کیا یہ لوگ اسے تسلیم کرنے تک رہیں گے؟ کوئی طاقت کا استعمال کریں گے؟ کیا پریشر ڈالیں گے؟ کیا نہیں کریں گے؟ یہ تو محمود عباس کو ویزا تک نہیں دیا گیا تو یہ کیا پریشر ڈالیں گے. لیکن بہرحال یہ خبر ہے.
یہ مظلومیت کی فتح کی خبر ہے، ان 70,000 شہداء کی خبر ہے، ان کے خون کی خبر ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں جو چپ رہے گی زبان خنجر تو لہو پکارے گا، سی کہ یہ لہو پکار رہا ہے۔ کاش یہ جرت نہ مسلم امہ میں ہو۔ ان کے سب کے دوست ہی ہیں نا، امریکہ، برطانیہ، امریکہ، نیٹو، امریکہ، آسٹریلیا، امریکہ، کینیڈا، یہ وہ خبر ہے۔ ہاں، رجب طیب ایردوان نے بھی کہا کہ امید کرتے ہیں کہ فلسطین کو تسلیم کرنے کے فیصلے کے بعد 2 ریاستی حل کو عملی جامہ پہنانے میں بھی تیزی لائیں یہ ممالک، صرف تسلیم کرنا کافی نہیں رہے گا۔ ہاں، نیتن یاہو صاحب کہہ رہے ہیں کہ دیر از پاسبلٹی آف پیس ود اوور ناردرن نیبرز، وی آر ہولڈنگ کانٹیکٹس ود سیریا اینڈ لبنان، کیونکہ سیریا لبنان میں کچھ ہمارا ہو سکتا ہے، باقی ہم اس طرح چلیں گے۔ اور سیرین صدر پہلی بار، جی ہاں، وہ پہنچے ہیں امریکہ میں، یونائٹڈ نیشن میں، وہاں تسلیم خم ہوگا، اسرائیل کو ابراہیم اکارڈ کے ذریعے تسلیم کرنا ہوگا، یہ سب ہونا ہے۔ یہ میں آپ کو فورس نہیں کر رہا، میں آپ کو کنفرم بتا رہا ہوں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، ہاف ہارٹیڈلی میچ کو دیکھیں، اتنا دل کے ساتھ نہ دیکھیں، میں بھی دیکھنے جا رہا ہوں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں جی۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔